हम सब्जी कैसे बेचता है? उसने नाश्ता किया होता है, ब्रेकफास्ट, तो फ्रेश होता है, नहाया धोया, सब्जी उठाई हुई है, सारी सब्जियां गिन जाता है वो, जो नई भी सीजन की होती, फ्रेश वो तो होता है ना बंदा। तींदे ला टमाटर वाला धनिया प्याज अदरक वाला गोभी टमाटर बताऊं जे भैन आया जा टमाटर बताऊं वाला गोभी जे करेले रे। अब वो बेचारा 3 बजे के बाद सब्जी तो 10 किलो बिकी है, 2.5 मन ऊपर है, तो वो एक एक सब्जी निकलती है। तींदे टमाटर प्याज एक और कोई भरावा गंढे है नहीं भैना प्याज टींडे ले टमाटर ले अदरक ले थोम ले गिर जाता है। ले मोहतरम मेहदी हसन साहब हमारे बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, वो गुफ्तगू कैसे फरमाते हैं और गाते कैसे, वो सुनने वालों पे रोब भी डाल लेते हैं। ये गजल जिस ठाठ में इसकी तर्ज बनी है, ये गजल गाना बहुत मुश्किल है, ये 3 मिनट का गाना नहीं है, ये गजल है, ये खुला गाना है। तो मैं आपको गजल सुनाता हूं, आप बैठिए, बैठे आप। बच्चे डरे नहीं, अम्मी वो गजल गा रही हैं। ये गजल फिल्म के अंदर बड़ी मशहूर हुई। सता सता के हम सता सता के हम अश्क बार करती हैं, तुम्हारी याद बेकरार करती हैं, सता सता के हम। इनायत भट्टी साहब। नी साडी नज़ीरा तो हुयो कानू दूर दस नी साडी नज़ीरा तो हुयो कानू दूर दस नी साडा वैरने तो कोई दे कसूर दस नी साडी नज़ीरा तो हुयो कानू दूर दस नी कसूर दस नी तंदूर दस मोहतरम गुलाम अली साहब सादा मिजाज रखते हैं, वो गुफ्तगू कैसे फरमाते हैं और गाते कैसे। ये गजल जो है मैं आपको सुनाने वाला हूं, वो शेर आपको सुनाता हूं जो मैंने रिकॉर्ड नहीं करवाए। तो ऐसे जहाज में बैठा जा रहा था कोयटा में, तो जहाज में बैठे बन गई ये तर्ज, आप इसे महंगी तर्ज भी कह सकते हैं। दिल की चोटों ने कभी चैन से रहने न दिया, जब चली सर्द हवा मैंने तुझे याद किया। इसका रोना नहीं, इसका रोना नहीं, इसका रोना नहीं, क्यों तूने किया दिल बर्बाद। इसका गम है कि बहुत देर में बर्बाद किया। चुप के रात दिन आंसू बहाना याद है। चुप के रात दिन आंसू बहाना याद है। हमको अब तक आशिकी का ज़माना याद
ہے چپ کے رات دن آنسو بہانا یاد ہے. کیا کہنا یاد ہونی واہ جی واہ. ماشاء اللہ کیا کہنا. نرے گرے گما گما دانی سما گما پا. دوپہر کی دھوپ میں میرے بلانے کے لیے. دوپہر کی دھوپ میں میرے بلانے کے لیے. تیرا کوٹھے پہ ننگے پاؤں آنا یاد ہے. ہم کو اب تک عاشقی کا وہ زمانہ یاد ہے. آپ سنتے ہیں دیکھتے ہیں لالا عطا اللہ نیازی صاحب. مکو ڈاڈے یار تنگ کرندے چھمکا مریندے کچھ نہ کھویندے. تپا پیاں سانول آیا اٹھا اتھے بیٹھا تایا تو میں کو بڑا تایا. ایک جگہ عطا اللہ نیازی بھائی گا رہے تھے تو وہ غزلوں کی جو کتاب تھی وہ بند ہو گئی. اس کے اوپر کور چڑھا ہوا تھا اخبار کا. اب وہ جلد بازی میں تھے. انہوں نے کہا یار اب غزل ڈھونڈوں گا ٹائم لگے گا. وہ نیوز کیسے ایڈجسٹ کرتے ہیں غزل کے اندر. یہ اوپر لکھی ہوئی تھی دل لگا تھا دل لگی کے لیے بن گیا روگ زندگی کے لیے. دل لگایا تھا دل لگی کے لیے. اب خبر آ گئی ان کے سامنے. آشنا سے مل کر خاوند کو قتل کر دیا. آشنا سے مل کر خاوند کو قتل کر دیا. مقتول 4 بچوں کا باپ تھا. یہ بیان مقتول کے باپ نے دیا. دل لگایا تھا زندگی کے لیے بن گیا روگ زندگی کے لیے. دل لگایا تھا دل لگی کے لیے. اب لوگ اصرار کر رہے تھے جو مین روڈ سڑکوں پہ لکھے ہوتے ہیں یہ محکمہ سڑک بنانے والوں نے سائن بورڈ وہ بھی بیچ میں گا دیے. سنگے میل بھی میاں والی 28 میلے میاں والی 28 میلے آگے مت جانا پل زرے تمیل. دل لگایا تھا دل لگی کے لیے. شکریہ.